26 नवंबर 1930 में कनाडा के द मेरिटन न्यूज़पेपर के फ्रंट पेज पर एक खबर पब्लिश होती है जिसका टाइटल था विलेज ऑफ द डेड। इस खबर ने पूरे कनाडा में खौफ की लहर फैला दी, क्योंकि एक पूरा कबीला नॉर्थ कनाडा से रातों रात बगैर किसी निशानात और बगैर किसी सबूत के अपने घरों से गायब हो चुका था। ऐसा भी क्या हुआ था कि पूरा एक गांव ही रातों रात कहीं चला गया। चले जानते हैं इस वीडियो में। जैन टीवी की वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। नॉर्थ कनाडा के एक दूर दराज इलाके में जहाँ एक अंजुगुनी लेक, जिस लेक के करीब एस्किमो नामी ट्राइब रहता था। इसमें करीब 150 से 200 लोग रहते थे जो इस लेक से मछलियां पकड़कर अपना गुजारा करते थे। ये कनाडा का ऐसा इलाका है जहां हजारों नहीं बल्कि लाखों स्क्वायर मीटर तक सिर्फ चंद हजार लोग ही बसते हैं, और इसकी वजह यहाँ का सख्त तरीन मौसम है। अंजुगुनी लेक के करीब सिर्फ मछलियाँ नहीं बल्कि और भी कई किस्म के जानवर पाए जाते हैं जिनका शिकार किया जाता है, और इस वजह से काफी लोग यहाँ पर शिकार करने के लिए आते रहते हैं। ये 20 नवंबर 1930 का एक ठंडा तरीन दिन था। जॉय लेबेल नामी एक शिकारी यहाँ पर शिकार के लिए आया। जॉय शिकार में इतना मसरूफ हो गया कि इसको वक्त का पता ही नहीं चला कि सूरज ढलने लग गया। उसका आइडिया था कि वो लेक के करीब एस्किमो नामी कबीले में जाकर रात गुजार लेगा। इस कबीले के लोग बाहर से आए लोगों की खुशामद करने के लिए काफी फेमस थे, लिहाजा लेबेल ने अपना सामान बांधा और प्लान के मुताबिक कबीले की तरफ चल पड़ा। ये एक चांदनी रात थी, लेकिन दूर दूर तक खामोशी छाई हुई थी। ना ही कोई शख्स नजर आ रहा था, ना ही कोई आवाज। जॉय को सिर्फ उसके खुद के कदमों की आवाज सुनाई दे रही थी। हालांकि जॉय पहले भी यहाँ आता रहता था, लेकिन इस बार कुछ न कुछ एबनॉर्मल जरूर था, क्योंकि पहले जब भी वो इस बस्ती के करीब पहुँचता था तो के भौंकने की आवाज आना शुरू हो जाती थी, जो के बस्ती वालों ने ही पाले हुए थे। लेकिन आज के दिन बस्ती में सन्नाटा और सिर्फ चारों तरफ वीराना ही वीराना था। ये देखकर उसने अपनी स्पीड को बढ़ाया और तेजी से बस्ती की तरफ जाने लगा। इसका ख्याल था कि शायद बस्ती वाले सो रहे हैं या फिर कहीं चले गए हैं। अब वो दूर से ही बस्ती के खेमे देख पा रहा था, जिनमें से धुआं निकलता हुआ नजर आ रहा था, लेकिन करीब पहुंचने पर भी उसको किसी की आवाज सुनाई नहीं दी। आखिरकार जॉय लेबेल बस्ती में पहुंच गया। वो ये देखकर हैरान रह गया कि बस्ती में ना ही कोई इंसान और ना ही कोई जानवर है, और सबसे शॉकिंग बात ये थी कि घर के ऊपर से धुआं उठते हुए दिखाई दे रहा था, जिससे लग रहा था कि कोई इसमें मौजूद है। वो रैंडमली एक टेंट में गया और वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था, और ये सब मंदिर सब खेमों में ही था। शायद जो ये सब नजरअंदाज कर देता और वहाँ से चला जाता, लेकिन उन सब में से कोई एक ऐसी बात थी जो जॉय को खटक रही थी, और वो थी कि कुछ खेमों में खाने के बर्तन चूल्हे पर ही पड़े हुए थे और उन पर खाना भी जल चुका था। किसी ने भी शाम को खाने के लिए इसको बनाया तो सही, लेकिन खा ना सका। और दूसरी बात जो थी कि वहाँ की औरतें जो कपड़े सिलाई करती थी, वहाँ पर कपड़े भी वैसे ही मौजूद थे और सुई में धागा भी डला हुआ था। इन सब से ऐसा मालूम हो रहा था कि बस्ती के लोग यहाँ से अचानक ही गायब हुए हैं, लेकिन आखिर गए तो गए कहाँ। लेबेल ने पूरी बस्ती की तलाशी लेना शुरू कर दी। वो इस दौरान देखता है कि जो कुत्ते बस्ती वालों ने पाले हुए हैं वो उनकी जगह पर बंधे हुए हैं, लेकिन भूख प्यास की वजह से मर चुके हैं। हालांकि खाना उनके करीब ही मौजूद था, लेकिन कोई इंसान उनको देने वाला मौजूद नहीं था। एक जगह पर तो उसको एक बड़ी सी खबर भी खुदी हुई दिखाई दी, लेकिन इसको देखकर लग रहा था कि इसको खुदे हुए ज्यादा टाइम नहीं हुआ। जो ये सारा मंजर देखकर घबरा गया और उसकी टेंशन अब बढ़ चुकी थी। आमतौर पर कबीले के लोग जब भी कहीं जाते हैं तो वो अपने कुत्तों को साथ रखते हैं, लेकिन यहाँ पर देखकर कुछ ऐसा मालूम हो रहा था कि यहाँ पर कुछ न कुछ अजीब हुआ है। ये सब मंजर देखकर ये बात तो पक्की हो गई थी कि यहाँ पर कुछ न कुछ तो ऐसा हुआ है जिसने पूरी बस्ती को कहीं और जाने पर मजबूर कर दिया, और इतनी जल्दी में उन्हें ये बस्ती छोड़नी पड़ी कि अपने खाने
کپڑے اور کتے تک وہ چھوڑ کر یہاں سے چلے گئے اور یہ سب اس سے اب برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ وہ فوراً ہی ٹیلی گراف اسٹیشن پہنچا اور کینیڈین رائل ماؤنٹین پولیس سے رابطہ کیا اور اس کو آنکھوں دیکھی کہانی بیان۔ پولیس جب انویسٹیگیشن کے لیے پہنچی تو جو سب جوئے نے بتایا تھا سب سچا ثابت ہوا۔ پولیس کو شک ہوا کہ کسی نے اس بستی پر حملہ کیا اور یہاں کے تمام لوگوں کو مار دیا، لیکن اگر ایسا ہوا ہوتا تو کہیں نہ کہیں خون کے نشان ہوتے، اگر یہ بھی نہیں تو کہیں نہ کہیں کوئی سامان یا پھر کوئی ٹینٹ گرا ہوا ضرور ہوتا۔ فوراً ہی ایک سرچ آپریشن شروع کیا گیا تاکہ گاؤں والوں کو ڈھونڈا جائے، لیکن سرچ کے دوران پولیس نے ایک ایسی بات نوٹ کی جو شاید جو نے بھی نوٹ نہیں کی تھی۔ پولیس نے دیکھا کہ پوری بستی کی زمین پر برف دکھائی دے رہی ہے، لیکن اس پر کسی بھی انسان کے قدموں کے نشان نہیں ہے۔ نشان تھے تو صرف ایک انسان کے اور وہ بھی جو کے۔ اگر جوئے کے علاوہ اس بستی میں کوئی اور نہیں آیا تو لوگ گئے کہاں اور کیوں؟ کوئی بھی نشان موجود نہیں تھا۔ لیک پر برف جمی ہوئی تھی، اس کے کنارے پر کشتیاں زمین پر ٹھہری تھی، کیونکہ اس موسم میں مچھلیوں کا شکار نہیں ہوتا، اس وجہ سے بوٹس کو زمین پر کھڑا کر دیا جاتا تھا۔ اگر بستی والے لیک میں تیر کر کہیں جاتے یا پھر کسی نے مار کر ان کو لیک میں پھینک دیا ہوتا تو کہیں نہ کہیں سے برف ٹوٹی ہوتی یا پھر کہیں بکھری ہوئی ہوتی۔ انویسٹیگیٹنگ ٹیم کو یہ بھی پتا چلا کہ جوئے کے بستی آنے سے 8 دن پہلے ہی یہاں سے سب غائب ہو گئے تھے، کیونکہ کتوں کی موت 2-3 روز بھوکے رہنے کی وجہ سے نہیں ہوتی اور گھروں سے نکلنے والا دھواں وہ تھا جو لکڑیاں بجھ جانے کے بعد بھی کافی دیر تک نکلتا رہتا ہے۔ پولیس کے سامنے سوال تو ڈھیر سارے تھے لیکن جواب ایک بھی نہیں تھا۔ کئی مہینوں کے بعد انویسٹیگیشن کے بعد آخر پولیس نے اس کیس کو انسولو کا ٹھپا لگا دیا اور اس کو ہمیشہ کے لیے بند کر دیا، اور وقت کے گزرتے ساتھ لوگ بھی اس واقعے کو بھولتے گئے۔ لیکن اس واقعے کے 50 سال بعد 1984 میں روگر بور اور نائک بلینڈی نامی رائٹر نے ایک آرٹیکل پبلش کیا اور اس پورے واقعے کو ایلین سے جوڑنے کی کوشش کی۔ انہوں نے آرٹیکل میں بتایا کہ جب وہ اس لیک کو ایکسپلور کرنے گئے وہاں پر انہیں ایک شکاری اور اس کا بیٹا ملا، جنہوں نے ان رائٹرز کو بتایا کہ انہیں لیک کے اوپر کچھ ایسے آبجیکٹ اڑتے ہوئے دکھائی دیے جو اسکیمو ٹرائب کے بالکل اوپر اڑ رہے تھے۔ اس سٹوری کو بیس بنا کر بتایا گیا کہ اس رات ایلینز یہاں پر اترے تھے اور تمام بستی کے لوگوں کو اپنے ساتھ لے گئے۔ ایلینز کے حملے کا ان دونوں رائٹرز کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا، لیکن لوگوں نے پھر بھی اس پر یقین نہیں کیا اور اس تھیوری کو ریجیکٹ کر دیا۔ اس کے بعد کئی لوگوں نے اسکیمو ٹرائب کے بارے میں الگ الگ باتیں بنانا شروع کر دی، لیکن سچائی یہ ہے کہ اس واقعے کو 100 سال سے بھی زیادہ وقت ہو گیا، لیکن آج تک اس بات کا کوئی بھی جواب سامنے نہیں آیا کہ انجوکونی لیک پر بسے اسکیمو نامی ٹرائب کے لوگ اچانک سے کہاں چلے گئے۔ امید ہے یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ کے وقت کا شکریہ۔